अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, कल से आज तक कराची का बहुत बुरा हाल हो चुका है। बारिश के बाद जो सूरत हाल ये है कि मुख्तलिफ जो फीडर्स हैं, 900 फीडर्स बताए जा रहे हैं बिजली के, जो ट्रिप कर गए हैं। आवाम घंटों घंटों फंसे रहे सड़कों पर अपनी गाड़ियों समेत, और जो कराची की अर्बन डेवलपमेंट के दावे थे उसकी कलई खुल के रह गई है। और इस वक्त आप जो मनाज़िर अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो शहर है, रोशनियों का शहर, जो पूरे पाकिस्तान को पालता है, जिसके सब दावेदार हैं, मगर किसी ने भी आज तक इसे उस तरीके से ओन नहीं किया है। बारिश ने ये सारा मंजर हमें दिखा दिया है आज 2025 में। अमीनुल हक साहब रहनुमा MQM हैं, उनसे बात करेंगे, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अमीनुल हक साहब, MQM भी दावा करती है कि कराची उनका शहर है, पीपल्स पार्टी भी दावा करती रही कराची उनका शहर है, फिर हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये दावा करती रही, फिर हमने जमात इस्लामी को भी देखा कि वो भी दावा करती रही। दावेदार तो बहुत है, लेकिन ये जो अर्बन फ्लडिंग कराची में इस वक्त हम देख रहे हैं, इसका असल जिम्मेदार हम किसे कहें? देखिए, मेरा ख्याल है फरवा हमें समझना पड़ेगा 2020 के बाद MQM का मेयर नहीं है। तो गालिबन 30 अगस्त 2020 के MQM का मेयरशिप खत्म हो गई थी। उसके बाद मुसलसल पिछले 18 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध पे हुकूमत करती चली आ रही है। वजीर बल्दियात उनका है, वजीर खजाना उनका है, वजीर आला उनका है। और पिछले 4.5 साल से जब हुकूमत वसीम अख्तर की मेयरशिप खत्म हुई थी, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर 2 साल तक, बल्कि 2.5 साल तक मुर्तजा वहाब एज एडमिनिस्ट्रेटर काम किया, 2 साल से एज मेयर के तौर पर भी काम कर रहे हैं। तो बुनियादी जिम्मेदारी किसकी बनती है? मेरा ख्याल ये पूछना कि MQM की जिम्मेदारी बनती है, मैं समझता ऐसा सवाल भी मुनासिब नहीं होता। पिछले 5 साल से बला शरकत वगैरह, मेरा ख्याल है जैसे मैंने कहा चीफ मिनिस्टर से लेकर, आप कह रहे हैं कि 2020 तक सब कुछ ठीक था, 2020 के बाद जो तबाही फिरी है वो मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा तो अगर सूरत हाल देखा जाए तो जब MQM के पास ताकत रही है, फारूक सत्तार में रहे, मुस्तफा कमाल रहे हैं, तो हमने देखा कि शहर में तरक्की होता हुआ नजर आ रहा था, लोगों को तब्दीली नजर आ रही थी। लेकिन 2013 के बाद जो है, मेरा ख्याल है कि मुकम्मल तौर पर 2008 से पीपल्स पार्टी की हुकूमत चली आ रही है, और 2013 में जो उन्होंने बल्दियाती एक्ट को चेंज करके तमाम अख्तियार मेयर से लेकर अपने पास ले लिया था वज़ीर-ए-आला ने, तो वहाँ से तब्दीली नजर आई कि कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाही के धारे पे चला रहा है। लेकिन सिंपल सी बात है ना फरवा, हम क्या देखते हैं? हम ये देखते हैं कि पीपल्स पार्टी 18 साल से हुक्मरान चली आ रही है, 4.5 साल से मेयर इनका चला आ रहा है, इसके नीचे जमात इस्लामी के 9 नाज़िमीन है, इसके नीचे 7 या 8 PTI के नाज़िम बने हुए हैं, चेयरमैनशिप उनके पास है। तो जिम्मेदारी जो लोग हम पे तनकीद करते थे, अब उनकी जिम्मेदारी बनती थी वो डिलीवर करके दिखाए। हमने क्या देखा है कि एक दिन की बारिश में वो जो आपने कहा ना कि पूरे अर्बन डेवलपमेंट का दावा करने की कली खुल गई है कि अच्छा होता क्या है। मतलब हम देखते सारी जिंदगी, आप और मैं हूँ, हमने ये देखा है कि शाहरा फैसल को पाकिस्तान के शहर करार दी जाती है। जो हुकूमत, जो मेयर शाहरा फैसल को नहीं संभाल सकता है, वो हुकूमत चले आज तो हम आज के मेयर पे हम कह सकते हैं कि जी उन्होंने काम ठीक नहीं किया, बट MQM हमेशा से कोई 1-2 बारी की बात नहीं कर रही हूँ। अभी भी आप लोग ज़ाहिर है कि वफाकी हुकूमत का साथ दे रहे हैं, PTI के दौर में भी उनके साथ बैठे हुए थे। अब प्रॉब्लम ये थी कि जब आप लोगों का मेयर था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दावा करती थी कि हम लोग तो चाहते हैं, लेकिन चूंकि मेयर हमारा नहीं है इसलिए हमें काम करने में प्रॉब्लम होती है। फिर आप लोग कहते थे कि चूंकि मेयर हमारा है और हुकूमत हमारी नहीं, पीपल्स पार्टी हमें फंड्स नहीं देती। अब इस पूरे जो जैसे कहते हैं ना विशियस सर्कल में जो बुरा हाल हुआ है वो तो कराची का हुआ ना। आप इसे पीपल्स पार्टी पे डालें या आप ये कहें कि जी हमने, या तो आप ये कहें कि जी पीपल्स पार्टी ने सिर्फ सोनली इसका बुरा हाल किया है, तो शायद थोड़ी सी मुझे मानने में भी नहीं आती। अभी जो पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स और वो बाहर निकले, कल से वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं, बता भी रहे हैं मीडिया में, और फिर हमने देखा कामरान टेसोरी और जो दीगर रहनुमा हैं फारूक सत्तार साहब, वो भी तनकीद कर रहे हैं। इसके हल की तरफ भी तो आए ना सर, हल के लिए तो आप लोगों को बैठना है, क्योंकि वोट तो अगले 5 सालों के लिए आपने मांगना ही है ना इसी शहर से। फरवा, मैं लेट स्टार्ट हल की तरफ है। आप ये देखिए कि MQM की कोशिशों काविशों की बदौलत 2021 में गालिबन फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, इसमें MQM भी शामिल थी और कोर 5 भी शामिल था। हमने ये शहर के सबसे इम्पोर्टेंट मसले थे, 3 बड़े नाले थे, महमूदाबाद नाला, गुज्जर नाला और क्या नाम, औरंगी नाला। 29 किलोमीटर इसको सही करना था। ये किसकी कोशिश? MQM की कोशिश है। फेडरल गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट आई, FWO और NLC के जरिए हमने इसको बनाया। जिम्मेदारी असली 18वीं तकनीक के बाद किसकी बनती थी? सूबाई हुकूमत की, लेकिन उनके इन्वॉल्वमेंट नहीं थे। आज जो भी तरक्याती काम इस शहर में नजर आ रहे हैं, ग्रीन लाइन की बसें हो,
K4 का मंसूबा हो, ये मैंने आपको नाले के बारे में बताया, ये तमाम चीजें कौन करवा रही है? फेडरल गवर्नमेंट के तवज्जो से इनकम लेकर आती है, ठीक है ना। लेकिन हम जब सूबाई हुकूमत से पूछते हैं कि भाई आप शहर फैसल को सही नहीं कर सकते, शहर फैसल के अलावा पूरे शहर के अंदर परवा हमें समझना पड़ेगा कि पूरा शहर जो है, मेरा ख्याल है कि हर घर में पानी दाखिल हुआ है। इसी तरीके से तकरीबन हजारों की तादाद एग्जैक्टली। लेकिन जब हम इस शहर को, अमीन लोग साहब बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला, लेकिन जब इस शहर को ओन करते हैं, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, रोशनियों का शहर कराची को कहा जाता है, तो फिर हम जब ओन करते हैं तो फिर हम इसकी डेवलपमेंट में इकट्ठ क्यों नहीं दिखा सकते? हम ये क्यों कहते हैं कि ये फलाने की जिम्मेदारी, क्योंकि कल को जब वोट लेना है तो तमाम जमातों ने इस शहर से वोट लेना है और फिर तमाम जमातों ने बताना है कि हमने ये काम करना है और ये काम करना है। आप वो काम पहले क्यों नहीं कर सकते? ये मेरा पॉइंट है। बहरहाल बहुत शुक्रिया, एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। कप्तान सीना तान कर खड़ा है और अपने कारकुनान को पैगाम दे रहा है कि घबराना नहीं है। एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की कोशिश करने वाला कप्तान दावा करता है कि वो सीना तान कर खड़ा है। मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं और कप्तान को बताएं वो क्या चीज़ छोड़ें कि मुज़ाकरात हों। ऐसे बयान देने वाली अलीमा खान का भाई कप्तान कहता है कि वो सीना तान कर खड़ा है। मौलाना फजल रहमान को मुख्तलिफ अलकाबात से नवाजने और गुनाहों से डराने वाले कप्तान की पार्टी आज उसी मौलाना के साथ इत्तेहाद बना रही है और कप्तान कहता है कि वो सीना तान कर खड़ा है। नहीं मेरे कप्तान, जमहूरी इक़दार की बातें करने वाले इस्टेब्लिशमेंट से डील की ख्वाहिश रखें तो ऐसे कप्तान सीना तान कर नहीं खड़े होते। चले ये भी मान लेते हैं कि मेरे कप्तान आप सीना तान कर खड़े हैं, मगर आपकी टीम के खिलाड़ी सीना तान कर मैदान में मौजूद नज़र नहीं आते। मेरे कप्तान, आपने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट आपकी मुशावरत से पास हो, खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन करने से आपने मना किया, मगर केपी में आपके खिलाड़ी ने आपकी बात मानने से इनकार कर दिया। मेरे कप्तान, आपने अपने खिलाड़ियों को फ्रंट से अटैक करने की सलाह देते हुए इस्लामाबाद मार्च की फाइनल कॉल दी, मगर आपके खिलाड़ियों ने वो मिस कॉल में तब्दील कर दी और अटैकिंग पोजीशन संभालने में नाकाम हो गए। आपने अपने खिलाड़ियों को फास्ट बॉलिंग की तजवीज़ देते हुए भूख हड़ताल की कॉल दी थी और वो उन्होंने अलामती कॉल में तब्दील कर दी। मेरे कप्तान, आपने अपने खिलाड़ियों को बाउंसर कराने का मशवरा देते हुए इस्लामाबाद की तरफ एहतजाज का कहा, मगर इस्लामाबाद एहतजाज के बाउंसर के वक्त आपके खिलाड़ी का पाँव क्रीज से बाहर था। अगर पाँव क्रीज के अंदर रखते और संजानी में रुक जाते तो उस दिन हुकूमती विकेट अगर ना भी गिरती तो अडियाला के दरवाजे कम से कम खुल जाते। मेरे कप्तान, आपने अपने खिलाड़ियों को एहतजाजी तहरीक की गुगली कराने के अहकाम दिए, मगर आपके खिलाड़ी खुद गुगली हो गए। आपने अपने खिलाड़ियों को एहतजाज की स्पिन बॉलिंग कराने का मशवरा देते हुए एहतजाजी तहरीक चलाने का मशवरा दिया, मगर आपके खिलाड़ियों में कोई स्पिनर मौजूद ही नहीं, बल्कि वट्टा बॉलिंग कराते हुए 90 दिन में सियासत आर या पार करने का बयान देकर अपना काम ही ख़राब करा लिया। आपके खिलाड़ियों को बॉलिंग मिले तो वो वाइड और नो बॉल्स की भरमार कर देते हैं, हर बॉल पर उन्हें छक्के चौके पड़ते हैं और कहीं कहीं तो फ्री हिट भी पड़ जाती है। और अगर आपकी टीम को बैटिंग मिले तो वो किसी बॉल को खेल ही नहीं पाते, बल्कि विकेट पर विकेट गिरती चली जाती है, कहीं रन आउट तो कहीं क्लीन बोल्ड। खिलाड़ियों की इसी नाअहली की वजह से अब असेंबली और सेनेट में खिलाड़ियों की तादाद कम होती जा रही है। मेरे कप्तान, आप सीना तान कर खड़े होंगे, मगर आपके खिलाड़ी सीना तान कर खड़े होना तो दूर की बात है, मैदान में ही मौजूद नहीं, बल्कि पवेलियन में बैठे आपस में गुत्थम गुत्था हैं। खिलाड़ी ऐसे बयान देते हैं जिनका दिफा करना मुश्किल हो जाता है। आपके खिलाड़ियों ने अमरीकी इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने के वक्त से लेकर कासिम और सुलेमान के पाकिस्तान आने और आपको जेल से आज़ाद कराने और आपके ऑलराउंडर अली अमीन गंडापुर के आपको अडियाला जेल जाकर छुड़ाने से लेकर अब 90 दिन में सियासत के आर पार करने के बयान तक कहीं भी वो सीना तान कर खड़े हुए नज़र नहीं आए। मेरे कप्तान, माजी में नवाज शरीफ से भी कहा गया था कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं, और बाद में उन्होंने जब पीछे मुड़कर देखा तो कोई भी मौजूद नहीं था। यहाँ तक कि एयरपोर्ट पर इस्तकबाल के लिए उनके अपने भाई और मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद नहीं थे। मेरे कप्तान, सियासत के सीने में दिल नहीं होता तो ऐसे सीने को तान कर खड़ा होने का क्या फ़ायदा? सियासत एक्चुअली मुफाहिमत का नाम है और मौके पर चौका मारने का। मेरे कप्तान, आप जैसा मंझा हुआ खिलाड़ी भी अगर राइट बॉल पर
छक्का नहीं मारता, हर बॉल को क्रीज से बाहर जाकर खेलने की हमाकत करता है, मुखालिफ खिलाड़ी को सही यॉर्कर से क्लीन बोल्ड नहीं करता, तो फिर महज सीना तान कर खड़े होने से सीरीज तो दूर की बात है, आप एक मैच भी नहीं जीत सकते। मेरे कप्तान, स्ट्रेटजी बदलें, खिलाड़ियों की पोजीशंस को तब्दील करें, अच्छे बॉलर्स और बैट्समैन टीम में शामिल करने के साथ लंबे वक्त तक मसलहत के जरिए टिकने वाले मिसबाउल हक तलाश करें, न कि वसीम अकरम प्लस जैसे खिलाड़ी टीम में शामिल करके मैच गंवा बैठे। पिच को समझें, मौसम की नमी और हवा का रुख जांचें और फिर हिकमत अमली बनाएं, क्योंकि खेल में न्यूट्रल एम्पायर डालने की डिमांड आप ही की थी, तो अब न्यूट्रल एम्पायर की उंगली के सहारे फकत सीना तान कर खड़े होकर मैच नहीं जीता जा सकता। मुल्क की सियासी मैच की कंडीशन है, कौन सा खिलाड़ी कमज़ोर और कौन सा मजबूत है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान, साबिक वफाकी वज़ीर सेनेटर फैसल वाउडा साहब। वाउडा साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। वैसे तो आप मुल्क में काफ़ी देर से नहीं थे, तो खामोशी थी, जब आए हैं तो आप बहुत सारे बयान दे रहे हैं, ख़तरनाक ट्वीट्स भी करते हैं। आपने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की में रुकावट बनने वाले तमाम तर लोग रगड़े जाएंगे, और फिर आपसे निजी टीवी शो में पूछा गया कि कौन होंगे, तो आपने उसमें कहा कि सब रगड़े जाएंगे। ये किस किस को रगड़ने का वक्त हुआ चाहता है? बहुत शुक्रिया फरोज साहिबा। देखिए फरोज साहब, मसला ये है कि आपको दो लोगों को ना अपने दिमाग में रखना होगा। एक शेख मोहम्मद जो दुबई के रूलर है, कि जब बरसात हुई और नुकसानात हुए तो उन्होंने गाड़ी, घर, नुकसानात सारे जेब से भरे और फिर ऐसा इकदाम उठाया कि 100 साल तक अब दुबई में कोई मसला नहीं होगा। तो जो उन्होंने दिखाया वैसा उनका मुल्क आसमान की तरफ जा रहा है। और दूसरा, आप कहते हैं कि वहाँ बादशाह है, लेकिन मैं समझता हूँ वहाँ जमहूरियत बादशाह यहाँ है पाकिस्तान में। दूसरा है MBS जो सऊदी प्रिंस है, उन्होंने सबको एक साथ एक होटल में बंद किया। सारे जो सांड थे, अरबों खरबों रुपए के पैसे बैठे हुए थे उनके मुल्क के, उन सबसे रिकवर किए और छोड़ दिया। तो आपने अब यही चीज़ अपने दिमाग में रख दी कि देखिए पाकिस्तान को ताज पहनाने वाला, पूरी दुनिया में रिकग्नाइज कराने वाला, अपना लोहा मनवाने वाला, इकोनॉमिक फ्रंट, वॉर फ्रंट, पीस फ्रंट के अंदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। आप किसी को तकलीफ है तो इसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर अल्लाह ने उनको काबिलियत दी और लोग उनको मान गए और पाकिस्तानी कौम जो है वो दिलो जान से उनकी तरफ देख रही है, उन्होंने फख्र से दिल और सर उठवा दिए पाकिस्तानियों के, तो सब उनकी तरफ ही देख रहे हैं, क्योंकि सारे मसले तो वही एड्रेस कर रहे हैं। अब अगर हमारे जमहूरी निज़ाम ने ना कोई ऐसा पैदा किया, ना कोई अभी है, ना कोई आगे नजर आ रहा है, तो हम इस पर क्या कर सकते हैं? तो अगर इस तसलसल के अंदर, इस तसलसल पाकिस्तान की तरक्की की तसलसल में बहुत दफ़ा सियासतदारों ने, NGOs ने, दीगर ने अपनी रुकावटें डाली है, कभी सियासी बयानात से, कभी अपने मुफादात की वजह से, कभी ऑपरेशन दहशतगर्दी के ख़त्म करवा कर, तो ऐसे अनासिर जिन्होंने माजी में ऐसा किया है या प्रेजेंट में करे कोई या आगे कोई ऐसा करे, उन सबको रगड़ दिया जाएगा। तसलसल जारी रहेगा, यानी रिगार्डलेस ऑफ एनी पार्टी। आप कह रहे हैं कि सबके लिए जो है वो बराबरी की तकसीम के साथ वो सारा होगा। तो आपने बिल्कुल, क्या किसी और पॉलिटिकल पार्टी के 4 हाथ और 8 टांगे हैं, या आप और मैं कहीं और से आए हुए? क्यों भाई, जो करे आप और मैं करेंगे। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज एक पेज पे भी तो है ना वाउडा साहब। देखिए जी, मैंने तो नहीं कहा कि वो 1 पेज वाली है, 2 पेज वाली है, या पेज भी होता है, पेज चलता भी है, पेजर की तरह बचता भी है। मैं ये कह रहा हूँ जो भी इस तसलसल को, तरक्की को रोकेगा उसको रगड़ देंगे। इसमें गलत क्या कहा गया, फारसी में क्या बात करो, ऑपरेशन किसी का बाप नहीं रोकेगा, ऑपरेशन तरक्की को रोकेगा वो उसकी बारी आएगी। अच्छा, तो आपने चूंकि इस पर ट्वीट भी कर रखी है कि ये रहेगा और कंटिन्यूटी रहेगी। हम देख रहे हैं कि ज़ाहिर है जो बिल पास हुआ था उसमें एज पर कैबिनेट एडवाइस कंटिन्यूटी है, पर डू यू थिंक कि नवंबर से पहले एक, क्योंकि एक स्पेसिफिक जमात भी है, हो सकता है कि शोर गुल दोबारा उठे, कुछ मुखालफत हो, और फिर जो 2 जमातें साथ चल रही हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, उनके अंदर भी कुछ आवाज़ें उठ रही हैं कि शायद कुछ लोग एतराज़ करें, तो ये फिर भी कंटिन्यूशन रहेगी? तसलसल जारी और खारी रहेगा, बेफिक्र हो जाएगा। कब तक? जब तक पाकिस्तान तरक्की। अब ये ना कह दीजिएगा जब तक है जहाँ। हाँ, ऐसा ही होता है। नहीं, 5 साल होते हैं, 10 साल होते हैं, चले नवंबर से आगे 2 साल हो गए। देखिए, तरक्की जब पाकिस्तान की तरक्की की बात करती है, आप अपने दफ्तर की तरक्की की बात करिए, वो 2 दिन में और 2 साल में तो नहीं होती ना, तो साल लगता है। ठीक है, तो ये नज़ारा पाकिस्तान को जल्दी में क्यों है? जो 75 साल में नहीं हुआ वो आप कैसे एक्सपेक्ट करती है कि 75 हफ्ते में हो जाएगा?
یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فیلڈ مارشل صاحب کہیں نہیں جا رہے اگلے 10-12 سال. میں تو دیکھیں پاکستان کی ترقی اور تسلسل کا فیلڈ مارشل سے جوڑی ہے، بہت اچھی بات ہے کہ وہی کامیابی کو سہرا لا رہے، لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی ترقی کا سلسلہ جاری رہے گا. ٹھیک ہے. اچھا، اس تسلسل کے اندر ایک جماعت جو ہے وہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہمیں کارنرڈ کر دیا گیا، اگنور کر دیا گیا. ہمارے سینئر صحافی ہیں سہیل وڑائچ صاحب، انہوں نے کہا کہ صدق کے دل سے معافی مانگ لیں، مشورہ ہے، مشورہ امانت ہوتی دینا چاہیے. آپ نے بھی معافی کے اوپر کافی بات کی ہے، معافی انسٹیٹیوٹ نے بھی مطالبہ کیا. یہ معافی مانگنے سے سب چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں؟ نہیں، میں نے تو کبھی نہیں کہا. میں تو سہیل وڑائچ صاحب کی ایز اے جرنلسٹ بڑی عزت کرتا ہوں، میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گا، لیکن ان کی آرٹیکل کو جس طریقے سے اینالائز اور ڈسکس کیا جا رہا ہے اس کا گراؤنڈ ریالٹی اور فیکچوئل ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں آپ کو بھی کلیئر کر دیتا ہوں. اچھا. 1 منٹ کے لیے آپ مان لیں مفروضے کے طور پہ کہ چیف آف آرمی اسٹاف معافی مانگنا کہتے ہیں کہ مانگو، تو کیا آئین اور قانون اس ملک میں نہیں ہے؟ کیا کیسے کسی کو کوئی چھوڑ سکتا ہے معافی مانگنے پہ؟ نمبر 1، مارشل لاء میں بھی یہ پاسبل نہیں ہے، تو یہ پاسبل جمہوریت میں کیسے پاسبل ہوگا؟ تو ہے ہی نہیں ہے پاسبل. تو اس کا مطلب یہ فیکچولی زیرو ہوگی بات. اور 1 منٹ کے لیے آپ مفروضے طور پہ مان لیں کہ عمران خان صاحب معافی مانگ لیتے ہیں، تو کیا وہ اگری کر لیں گے، ایکسیپٹ کر لیں گے کہ میں نے جرم کیا ہے؟ تو یہ بھی پاسبل نہیں ہے. تو یہ بھی فیکچولی انکریکٹ ہے. تو دونوں فیکٹس کی کنیکٹیوٹی، کلیکٹیوٹی، کونوٹیشن دور دور سے کہیں سے ملتی نہیں ہے گراؤنڈ ریالٹی سے. ایک انفارمل کسی قرآنی آیت کے تحت بات ہو رہی ہے، کوئی انٹرویو بھی نہیں ہے اسپیسیفک، اس کی کونوٹیشن ہم اپنی مرضی کی نکال لیں. آپ اس سے ایک سوال کریں اور اس کے 20 مطلب نکال دیں تو آپ کی مرضی ہے. پاکستانیوں کے پاس یہی کام ہے، مسالہ نکالنے کے لیے ڈھونڈتے رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. ٹھیک ہے، چلیں میں آپ کی ایک ٹویٹ اور ہے اس کو بھی ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. آپ نے کہا تھا کہ میرے دوست علی امین گنڈا پور صاحب کی جو اقتدار ہے وہ آخری مراحل میں داخل ہو گیا. سیمز لائک کہ سینٹ میں ظاہر ہے کہ پاکستان کی تحریک انصاف کی پوزیشن جو ہے تھوڑی ویک ہوئی ہے، اور مزید ویک ہونے کا بھی آپ نے ساتھ دوسرا سوال بھی لے لیں. آپ نے کہا تھا کہ 5 سیٹوں میں سے ایک نکلنے والی ڈسکوالیفائی ہونے والے ہیں. ایک تو یہ بتا دیں ڈسکوالیفیکیشن کس کی ہوگی 5 سیٹوں میں سے، اور دوسرا یہ کہ گنڈا پور صاحب تو ابھی تک تو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ فیصل کریم کنڈی صاحب کہتے ہیں کہ اسلام آباد کا عاشرباد ہے. دیکھیں اس کے اندر اب قوم کا دو رائے نہیں ہونی چاہیے. جو میں آپ کو 1-1.5 سال سے کہہ رہا تھا کہ یہ ساری کمپرومائز پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، کرپٹ لیڈرشپ ہے. عمران خان صاحب کو کامیابی سے جیل میں رکھنے میں کامیاب ہو گئی ہے، اور میں آپ کو اس کے جواب دیتا ہوں. 10 سیٹیں بنتی تھی سینٹ کی، آنکھ بند کر کے 8 تو سامنے پڑی ہوئی تھی، اس 8 کو 5 کیا گیا لین دین کر کے، اور پی ایم ایل این کی ضمانت بھی پی ٹی آئی ہے. اور پھر اس 5 کو بھی 4 کر دیا جائے گا کیونکہ مراد سعید کی سیٹ چلی جائے گی. وہ آئے گا نہیں. اگر وہ آئے گا تو ارشد شریف شہید ہمارے دوست کا کیس کھل جائے گا، پھانسی کا پندہ چڑھ جائے گا لوگوں کے اوپر. تو وہ آئے گا نہیں تو یہ سیٹ بھی چلی جائے گی. تو آپ نے 10 کی جگہ 4 پہ کمپرومائز کیا ہے. تو کوئی اندھا گونگا اور بہرا ہی سمجھے گا کہ یہ بےایمانی نہیں ہو رہی، چیٹنگ نہیں ہو رہی، اقتدار کو بچانے کے لیے نہیں ہو رہی. اور گنڈا پور صاحب ٹکے ہوئے اس لیے کہ گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہی ہے، وہ گورنمنٹ کو سوٹ کرتے ہیں. یعنی آپ بھی اس بات کی تائید کریں جو فیصل کریم کنڈی صاحب نے کی ہے اسلام آباد کے عاشرباد والی. دیکھیں میں تو اپنی بات کرتا ہوں. ایک دوسری چیز یہ کہ مجھے اقتدار اس لیے قریب نظر آ رہا ہے کیونکہ عمران خان صاحب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ گیم ہوگی ان کے ساتھ. اب بھی اگر ان کو نہیں پتا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. کے پی کے کی عوام کو پتہ چل گیا، درخت کاٹنے سے لے کے ہر قسم کی کرپشن ہو رہی ہے. اس کرپشن کے اندر اب وہ گریبان سے پکڑ کے نکال دے یا ان ہاؤس چینج کر دے یا عمران خان صاحب کا آرڈر آ جائے. اقتدار کے آخری مراحل میں ہاں ان کو سنبھالنے کی پوری بھرپور کوشش گورنمنٹ کر رہی ہے کیونکہ ان کو سوٹ کرتے ہیں، وچ از پالیٹکس، دیٹس فائن. بٹ پرابلم یہ فروز صاحبہ کہ دیکھیں ایشوز ہمیں بڑے کلیئرٹی سے رکھنے چاہیے آگے. جو ابھی کراچی کا حال ہے وہی پاکستان کے باقی صوبوں کا بھی حال اتنا ہی بدترین ہے. اس ملک کے اندر اچھا چل رہا ہے، کوئی ناچ اور رسق اور اسٹرپٹیز دکھا رہا ہے، کوئی ٹک ٹاک بنا رہا ہے، کوئی گالیاں دے رہا ہے، کوئی ہوٹلوں میں جا کے رہ رہا ہے، کوئی جہاز اڑا رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. لیکن پریکٹیکلی جو سب قوم جدھر دیکھ رہی ہے کام کرتے ہوئے وہ ایک انسان اور ایک ادارے کو دیکھ رہی ہے، وہ فوج. اور قوم ابھی بھی ان کی طرف دیکھ رہی ہے. آپ کو اس ملک کی تسلسل اور ترقی کے لیے 18ویں ترمیم NFC کو ری ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، کرنی پڑے گی. تو پنجاب سے ریزسٹنس نہیں آئی ہے NFC کے اوپر؟ ایڈمنسٹریٹو صوبے آپ کو چاہیے، ان کی ضرورت ہے. آپریشن کو بھرپور طریقے سے اور تیز ترقی سے کامزن سے کرانا پڑے گا. یہ سب چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے. اب
اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے, کافی پلانے کی ضرورت ہے, گلے لگانے کی ضرورت ہے, کچھ دینے کی ضرورت ہے. چلے آپ نے NFC ایوارڈ کا ذکر کر دیا, آپ آلریڈی پہلے بھی ماضی میں میرے پروگرام میں دیگر پروگرامز میں یہ بھی کہہ چکے 26ویں ترمیم آئی ہے, 27ویں بھی آئے گی, 28ویں بھی آئے گی, ضرورت پڑے گی تو اس سے آگے بھی جائیں گے. ٹھیک ہے, آپ کا یہ بیان میں تھوڑا سا لنک اپ کرنا چاہتی ہوں آپ کی آج کی گفتگو کے ساتھ جو آپ نے کیا ہے NFC پر. تو کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہوئی ہیں ماضی میں اس کو انڈو کیا جائے گا یا ریڈو کیا جائے گا؟ میں 18ویں ترمیم کے ساتھ لنک اپ کر رہی ہوں اس کو. دیکھیے 18ویں ترمیم تو اس کا میجر سبجیکٹ تو 27ویں ترمیم کا رہی ہے, لیکن 18ویں ترمیم یا NFC یا صوبے, یہ سب آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اس پہ سب کو بیٹھنا پڑے گا اور اس کو ری ایڈریس کرنا پڑے گا کنسنسس کے ساتھ. اس کی ضرورت ہے, اس کے بغیر پاکستان آگے نہیں چل سکتا, کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کے کھاتے میں تو کچھ ہے ہی نہیں رہا. وہ تو پیسے اکٹھے کرتے ہیں, اس میں قرضہ لیتے, صوبوں کو دے دیتے. صوبوں نے تباہی مچا لی. جو بیڑی پینے والا, سائیکل پہ چلنے والا, جس کے باپ دادا نے کاروبار نہیں کیا, وہ ارب پرب پھتی ہے اس ملک کے اندر. سیاسی ایلیٹ, آج تک آپ کو سیاسی لیڈرشپ کے دوروں سے پاکستان کا ایک دھیلے کا یہ بھلا ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ نہیں. آپ مجھے بتا دیں, پاکستان میں فوج کا ایک چھوٹا سا ڈیلیگیشن جاتا ہے چیف کی سربراہی میں, انٹرنیشنل مارکہ مار لیتا ہے, سپر پاور کا انگیج کر لیتا ہے, پیس لے آتا ہے ریجن کے اندر, اکنامک فرنٹ کے اوپر انویسٹمنٹس کی باتیں ہوئی آتی ہے, لین دین کا کام شروع ہوا تھا پاکستان کی ترقی اور بقا کے لیے, جنگ جیت جاتے ہیں, دل جیت لیتے ہیں پاکستان کے. اس کے بعد آپ کمپیریزن میں دیکھتے ہیں کہ جی دورے ہو رہے ہیں, موج و مستی چل رہی ہے, تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس ملک کے اندر آٹے کا بحران صوبے نہیں سنبھال سکے, اربوں روپے کا نقصان کر دیا اس ملک کا. اس ملک میں چینی کا بحران سارے صوبے لے آئے, وہ نہیں سنبھال سکے. آپ کہہ رہے ہیں روبوٹ سے آپ اسواد میں چلے جائیں گے. اور بھائی اس ملک کے اندر کھمبے ہیں, بجلی نہیں ہے 75 سال میں, چولہے ہیں, گیس نہیں ہے. ٹھیک, لیکن NFC ایوارڈ پہ بلاول صاحب کے بھی کنسرنز ہیں, پیپلز پارٹی کے کنسرنز ہیں, وہ آپ کو بھی پتہ ہے اچھے طریقے سے, مجھے بھی پتہ ہے, دیکھنے والوں کو بھی پتہ ہے. تو ظاہر ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سب کو اس پہ دوبارہ بیٹھنا پڑے گا اور اس پہ چیزیں کرنی پڑے گی. لیکن آپ کا ایک اور بیان ہے, آپ نے کہا کہ اچھا ہوا ہے عمران خان صاحب کے بیٹے نہیں آئے, قاسم و سلیمان. ویسے بائی دا وے وہ مروت صاحب کہتے ہیں کہ وہ پلان میں ہی نہیں ہے, اگر وہ کہہ بھی رہے تھے تو وہ آنا ہی نہیں تھا انہوں نے. اور پھر آپ نے ساتھ کہا کہ اگر وہ آ جاتے تو شاید پارٹی ان کا حال بھی ارشد شریف جیسا کرتی. پہلے تو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ ارشد شریف. جی میں نے تو آپ کو جب میں بیرون ملک تھا, میں نے یہ ٹویٹ میں کہا تھا کہ میں آگے سب بتاؤں گا, تو میں تو بتا رہا ہوں, میرا کام ہے قوم کو سچ بتانا. میرے لیے قاسم سلیمان قابل عزت بھی ہے, میری ذمہ داری بھی ہے, پاکستان کی بھی ذمہ داری ہے. اگر وہ آتے ہیں تو ہم ان کے آگے سامنے کھڑے ہوں گے. اور یہ ایسا منصوبہ جو تحریک انصاف ڈیسپریشن اور فرسٹریشن میں کر رہی ہے اور خون مانگ رہی ہے, اور میں نے یہ بھی آپ کو کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے PTI کی طرف سے, تو میری ابھی تک کوئی بھی بات غلط تو نہیں ہوئی. یہ بھی آئندہ آنے والے وقتوں میں سامنے آ جائے گی کہ ایسی سازش تھی. لیکن جان کا خطرہ تو بشرا بی بی سے بھی تھا, اور یہ آپ نے میرے پروگرام میں کہا عمران خان صاحب کو کہ ان کو طلاق دینا پڑے گی. میں تو جو بات کہتا ہوں, دیکھیں فروز صاحب, میں جو بات کہتا ہوں نا, اس میں اللہ تعالیٰ بڑے بول سے بجائے سر کٹ جائے, میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتا, میں کھڑا رہتا ہوں اس بات پہ. ٹھیک ہے, میں وضاحتی بیانات نہیں دیتا, کیونکہ میں بغل میں فائل لے کے نہیں گھوم رہا ہوتا کہ مجھے کانٹریکٹ دے دو, مجھے زمین دے دو, مجھے کچھ دے دو. میں کسی کا روادار نہیں ہوں چائے کی پیالی کا بھی. تو یعنی میں انٹرپریٹ ایسے کروں آپ کے جواب کو کہ آپ نے کہا کہ قاسم و سلیمان اچھا ہوا نہیں آیا, اگر وہ آتے تو پاکستان تحریک انصاف خون مانگ رہی تھی, وچ از آئی ایم سوری بٹ وچ از بولڈ اسٹیٹمنٹ. ظاہر ارشد شریف والا کیس ہم ابھی تک ابھر نہیں پائے ان سے. اور میں تو بتاؤں گا بھائی, میرے لیے قاسم و سلیمان کی جان امپورٹنٹ ہے. میرے لیے قاسم و سلیمان کے علاوہ کسی کے بچے کی بھی جان امپورٹنٹ ہے. میرے لیے ارشد شریف کی جان بھی امپورٹنٹ تھی, میرے لیے آپ کی جان بھی امپورٹنٹ ہے, میری اپنی جان بھی امپورٹنٹ ہے, میرے لیے ہر کسی کی جان امپورٹنٹ ہے. بھائی میرا مخالف بھی ہے تو اس کی جان امپورٹنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف کا ورکر یا فالوور یا وہاں پر بیٹھا ہوا فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا بندہ ایسا کیوں سوچے گا, بالخصوص خان صاحب کے بچوں کو لے کر کے ہم انہیں تھوڑا سا سیاست کی نظر کر دیتے ہیں. ظاہر ہے کہ خان صاحب would never allow. دیکھیں مجھے آپ کی بات سمجھ, فروا صاحبہ, کوئی لیڈر چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ ہو جائے, how can you ask me this question, you being so intelligent, so smart, how can you ask me this question. بھائی وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں رہے, اس کی زندگی کو نقصان ہو جائے تاکہ اس کے نام کا, اس کی پاپولیرٹی کا, اقتدار, یہ سارے مزے لوٹتے رہے, اقتدار بھی لوٹے, پیسے بھی لوٹے, جو آج کے دن بھی کر رہے ہیں. 2 سال 3 سال میں 2.5 سال میں کیا پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک دیا اپنے علاوہ؟ آپ کے سامنے تو ساری چیزیں. یہاں تو آپ کو پتہ ہے لاشوں پہ سیاست ہوتی ہے.
تو میں غلط کیا بول رہا ہوں؟ میں کھل کے بول رہا ہوں, ڈیموکریٹک وہ میں بھی نہیں بول رہا, لپیٹ کے نہیں بات کر رہا. تو آپ پرابلم ہے لوگوں کو. بھائی میں تو سیدھی بات کرتا ہوں, مجھے نہیں آتی بات کرنا. نہیں ٹھیک ہے, وہ ہم نے 26 نومبر کو بھی دیکھا خیر جو ہوا. اچھا ایک امپورٹنٹ سوال آپ سے یہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی 2 کورٹ سے بریت ہو گئی ہے یہ 9 مئی والے کیس میں. فواد چودھری صاحب کی ویسے ہوئی ہے, لیکن شاہ محمود قریشی صاحب کی اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اگر وہ مکمل طور پہ بریت ہو جاتی ہے تو پھر وہ پارٹی کے وائس چیئرمین بھی ہیں. وہ الگ بات ہے کہ ان کی پارٹی میں آپ رہے ہیں, اب آپ بتا سکتے ہیں کہ ایکسیپٹنس اس طرح کی تھی یا نہیں تھی, لیکن ویئر ڈو یو سی ہم؟ میں نے تو 11 مہینے پہلے کہا تھا کہ شاہ محمود قریشی صاحب بڑی اچھی شکل ہے اور بہت اچھا چہرہ ہے. مجھے وہ یاد ہے, میں نے وہ شارٹ بھی نکلوا کے رکھا ہوا ہے, لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے چلا نہیں رہا. بہت اچھے وزیر خارجہ ہے. تو میری بات کون سی غلط ہو رہی ہے بھائی؟ مجھے یہ تو بتا دیں میں نے غلط کیا کہا ہے. جو میں کہتا ہوں اس کو دیکھتے رہا کرے, کبھی ہفتوں میں ہوتی, کبھی مہینے میں ہوتی, کبھی سالوں میں ہوتی ضرور ہے الحمدللہ. چلیں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ بھی کتنی دیر میں آپ کی بات جو ہے وہ پوری ہو تو رہی ہے, وہ کتنی دیر میں مکمل پوری ہوتی ہے. لاسٹلی فیصل واؤڈا صاحب, ڈیل پر بہت بولے ہیں, صحافی بھی بولے ہیں, اندر کی باتیں, اور یہ سب کچھ چلتا رہا ہے. خان صاحب کو ڈیل آفر ہوئی تھی, نہیں ہوئی تھی. حذیفہ رحمان جو کہ ایڈوائزر ٹو پی ایم بھی ہیں, انہوں نے کہا جی ہم لوگوں نے آفر کرائی تھی عمران خان صاحب کو بنی گالا کی, پھر ہم نے ان کو گلف کی بھی کرائی تھی. وہ چاہ رہے تھے کہ میں برطانیہ, امریکہ یا یورپ کی طرف چلا جاؤں. ابھی بھی کوئی بات چیت کا دروازہ کھل سکتا ہے ان بٹوین؟ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ گورنمنٹ اینڈ پاکستان تحریک انصاف, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اسٹیبلشمنٹ. دیکھیں جس نے بھی بات کی میرے کو بکواس بات کی. حذیفہ رحمان صاحب نے بکواس بات کی ہے جو کا سارے پیرڈا. میں نے کہا جس نے بھی بات کی, مجھے نہیں پتا وہ کون ہے, کیا ہے, کس نے کیا بات کی. میں کہہ رہا ہوں اوور آل جس نے بھی ڈیل کی بات کی بکواس بات کی. اچھا دیر از نو ڈیل اینڈ دیر از نو ڈیل. یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو سمجھ لیں, آپ جو کہہ رہے ہیں ان کی بات مان لیں, آپ میری بات مان لیں. there was no deal, یہ بھی کہہ دیں. there is تو ہمیں پتہ ہے. میں نے کہا there was no deal and there was no deal, اور وہی میں آج بھی کہہ رہا ہوں آپ کو. ٹھیک, یعنی پھر خان صاحب کا جو باہر آنا ہے وہ ابھی تو نظر نہیں آ رہا ہے, کوئی بالکل چانس نہیں نظر آ رہا. نہیں ابھی تو نظر نہیں آ رہا. تو ٹرائل بھی قریب ہے. بالکل صحیح ہے, بالکل ہے. ٹھیک, یعنی پارٹی کی جو کیا کہتے ہیں وہ انگریزی میں ہوپ آف, رے آف ہوپ ہے, اس پہ آپ نے جو ہے نا وہ پی ٹی آئی پاکستان بننی تھی. آپ کو بہت پہلے بتا دیا تھا پی ٹی آئی پاکستان بن چکی ہے. اور آپ کیا چاہتی ہے؟ ایک ہی شو میں آپ میری جان لے گی. کیا چاہتی ہے آپ اسے؟ نہ تنخواہ دے رہی ہے, نہ کافی پلا رہی ہے, نہ آپ کی طرح مشہوریت مل رہی ہے, نہ میرے پاس اسکرین ہے, نہ میرے پاس بائک ہے, نہ آپ کی طرح اتنا بڑا نام ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے بعد پیش خدمت ہے پاکستان تحریک انصاف پاکستان, پی ٹی آئی پاکستان. ایگزیکٹلی یہی میرا جملہ ہے, ایم کیو پاکستان. تو پھر ہم یہ سمجھے کہ لیڈ بھی شاہ محمود قریشی صاحب کریں گے. آپ نے جو سمجھنے میں آپ کو سمجھاتا رہوں گا وقت وقت, ڈونٹ وری. ٹھیک ہے, بہت شکریہ فیصل واؤڈا صاحب, آپ نے قیمتی وقت جو ہے وہ دیا. ناظرین ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شاہد خٹک صاحب نے. خٹک صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. مجھے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے انہوں نے نامزد کر دیا ان کو, اور اپنے سینٹ میں ظاہر ہے کہ اعظم سواتی صاحب کو نامزد کیا ہے. اعظم سواتی صاحب تو ظاہر ہے کہ پارٹی کے اندر سے بھی ہیں, ان کی قربانیاں بھی ہیں, انہوں نے قید بھی کاٹی ہے, صحبتیں بھی صحیح ہیں, یہ سب الفاظ آپ بھی ادا کر سکتے ہیں. لیکن قومی اسمبلی میں جب آپ کے 70 ایم این اے ہیں سے زائد ہی ہیں, آپ لوگوں نے محمود خان اچکزئی کا نام کیوں چوز کیا؟ خان صاحب نے پارٹی میں کوئی اہل نہیں تھا کہ وہ اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کر سکتا عمر ایوب کے بعد؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران خان صاحب سے ہمارے پولیٹیکل لوگوں کا رابطہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. فیملی کی ملاقاتیں جو ہے وہ ریسٹرکٹ کر دی گئی ہیں, تو ان کے پاس ہماری ان کے ساتھ کوئی ڈسکشن نہیں ہو پا رہی. تقریباً 4-5 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے کہ ان کی پولیٹیکل جماعت ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہی نہیں ہوئی. تو جو بھی عمران خان صاحب کا فیصلہ ہوتا ہے وہ ہمیں قابل قبول بھی ہوتا ہے. عمران خان صاحب جو فیصلہ لیتے ہیں تو یہی ہماری توقع بھی ہے اور امید بھی ہے کہ وہ پارٹی پاکستان اور آپ پارٹی سے کیا ڈسکس کریں گے؟ یہ کریں گے کہ جو عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے, نام فائنل کیا, اس پر لبیک کہیں گے, یا پارٹی سے ڈسکس کریں گے کہ بھئی ریزرویشنز ہیں پارٹی میں, بڑے قابل لوگ ابھی بھی موجود ہیں, یا فارغ ہو گئی پارٹی؟ ابھی تو ایگزیکٹ جو ہے وہ پولیٹیکل کمیٹی میں بتایا جائے گا, چونکہ میں اس کا ممبر نہیں ہوں. لیکن میں نے آج پوچھا جو علی صاحب جن کی ملاقات ہوئی تھی, تو انہوں نے جو مجھے بتایا وہ یہی بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اگر عمر ایوب اور شبلی فراز لیکن اس پہ تو سلمان احمد ناراض صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ فائنل نام ہے جو خان صاحب نے دیے ہیں, اس پہ کیا ڈسکس کریں گے؟ وہ تو سیکریٹری جنرل ہے,
पार्टी के उनको डायरेक्शन खान साहब की तरफ से आ गई है, तो पॉलिटिकल कमेटी में इसके ऊपर डिबेट होगी, वहां पे इसके ऊपर इसको डिस्कस किया जाएगा, तो जो सेंस आएगा वो दोबारा कोशिश होगी। यानी डिबेट का मतलब ये है कि कुछ लोग अग्री करेंगे और कुछ लोग डिसअग्री करेंगे। डिबेट का जो डेफिनेशन है वो यही होती है। तो इसका मतलब है कि ये इसको अंडू भी किया जा सकता है या रीथिंक भी किया जा सकता है नाम पर। देखिए जो सेंस होता है वो सेंस तो हम इमरान खान साहब को पहुंचा सकते हैं कि जी हाउस की ये सेंस है, आपकी पार्टी का ये मशवरा है। बाकी इमरान खान साहब फैसला साज हैं, उनके इख्तियार हैं, तो वो अगर महमूद अचकज़ई साहब को बनाना चाहते हैं, वो ऑलरेडी हमारे एलआई भी है, हमारी जो अपोजिशन एलआई है। आप कह रहे हैं कि जो खान साहब ने फैसला कर लिया वो पार्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा यानी कि इम्पोर्टेंस रखता है, बट ऑन दी अदर हैंड जब आप लोग सेनेट में हुकूमत के साथ सीट्स पर एडजस्टमेंट कर रहे थे, जब मिर्ज़ा अफरीदी का नाम फाइनल कर रहे थे, तब तो खान साहब से आप लोगों ने पूछा नहीं था, और ये बात तो बाद में सामने भी आई थी, वो तो नाम आपने खुद से दिए थे। तो बजट पेश करते हुए पास करते हुए खान साहब की इमा पर नहीं होते सेनेट में जो जी आप सवाल पूछ रही हैं या मेरे साथ बहस कर रही हैं? नहीं, मैं आपके साथ एक्चुअली ये समझने की कोशिश कर रही हूँ कि एक तरफ पार्टी आपकी ये कहती है कि खान साहब जो कहते हैं वो होता है, दूसरी तरफ पार्टी ऐसे काम कर जाती है जो बाद में खान साहब भी कहते हैं कि मैंने नहीं कहे, तो बहुत कंफ्यूजन है। अभी देखिए, अभी मुझे आप कंप्लीट करने दें, आप मुझे इंटरप्ट नहीं करेंगी। देखिए आपका बुनियादी सवाल ये होना चाहिए कि इमरान खान साहब की पॉलिटिकल लोगों के साथ मुलाकातें क्यों रिस्ट्रिक्ट कराई, मुलाकातें महदूद हो गई। तो जब मुलाकातें महदूद हो गई, मुलाकात वहां पे नहीं हो पा रही, पॉलिटिकल लोग उनसे नहीं मिल पा रहे, जब नहीं मिलने देते जेल के अंदर, तो फिर ये हालात इसी तरह बनते हैं। जब तक उनसे पॉलिटिकल लोगों की मुलाकात हो रही थी, फैमिली की मुलाकात हो रही थी, वकला की मुलाकात हो रही थी, तो मुख्तलिफ आरा उनके पास जा रही थी, तो उनको फैसला लेना आसान होता। लेकिन जब मखसूस 2-3 लोग ही वहां पे जाते हैं, तो उनके वो जो बाहर आते हैं कि इमरान खान साहब ने ये बोला है, तो फिर हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। लेकिन खटक साहब एहतराम के साथ जब बाबर अवान साहब मिलना चाहते हैं मिल लेते हैं, और उसकी कंप्लेंट खुद सलमान अकरम राजा साहब मीडिया पर आकर करते हैं। जब बैरिस्टर सैफ मिलना चाहते हैं, चाहे वो सुबह के 7 बजे हो या रात का वक्त हो, वो जाके मिल लेते हैं। और ये मैं शिकवे नहीं कर रही, आप यूट्यूब कर सकते हैं वो सारे क्लिप्स, ये आपकी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी और दीगर लोग शिकवा शिकायत करते हैं। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो हमारा भी है ये शिकवा, तो सबसे पहले मेरा है कि मैं बहैसियत पार्लियामान का मैं दूसरी दफा का मेंबर हूँ। मैं 16 दफा से जायद गया जेल, मेरा नाम था, मुझे खान साहब ने 4-5 दफा खुद बुलाया कि जी शायद खटक को लाए, मैंने मिलना है, तो हम अंदर नहीं जा रहे। तो ये तो गिनो, तो आप इस निजाम से करें, इस सिस्टम से करें कि वो क्यों अलाउ नहीं करते पॉलिटिकल लोगों को। देखे हम तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के नाम के ऊपर बने हुए मेंबरान हैं, हम अपने लीडर से मिलेंगे, अपने लीडर से मशवरा करेंगे, उनके साथ गुफ्तगू करेंगे, बाहर जो हालात है इसके ऊपर उनको ब्रीफ करेंगे, और जब 10, 15, 50 लोग जाके उनसे मिलेंगे तो एक्चुअल चीज उनके सामने आएगी। तो अगर 2-3 दिन लोगों को सिर्फ अलाउ करते हैं, बाकी को अलाउ नहीं करते, तो फिर ये शिकायतें जो है ये इसी तरह रहेंगी। एक और सवाल है मेरे पास, वो भी कर लेते हैं। खान साहब ने बड़ा तवील ट्वीट किया है अंग्रेज़ी और उर्दू में, उसमें से एक लाइन जो बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है वो ये है कि हम किसी भी सूरत जुल्म और जबर के सामने सर नहीं झुकाएंगे, या नहीं झुकाना, याद रखें। अब माय क्वेश्चन टू यू इज़ के सिद्के दिल से माफ़ी की भी कुछ बातें की जा रही हैं, और फिर इस्टेब्लिशमेंट तो ऑलरेडी आप लोगों से ही मुतालबा कर चुकी है। DGISPR की मुतादिद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मौजूद हैं कि 9 मई पर माफ़ी मांगें। क्या आप लोग माफ़ी की तरफ आएंगे या मांगेंगे, या फिर आप लोग जिस लाइन को लिए हुए हैं उसी लाइन पर खड़े रहेंगे टिल खान साहब का ट्रायल चलेगा मिलिट्री कोर्ट में? क्या करेंगे? मैं इसके ऊपर मेरा मौक़िफ़ बड़ा वाज़िह है। देखिए, अगर मेरा और आपका कोई तनाज़ा है, आप अपना अलग मुद्दा पेश करते हैं, मैं अपना अलग मुद्दा पेश करता हूँ, तो जब हमारे मुद्दा अलग अलग है, आप मेरे ऊपर कोई इल्जाम लगा रहे हैं और मैं आपके ऊपर कोई इल्जाम लगा रहा हूँ, तो इसका तरीक़ेकार ये है कि आप इसके लिए एक कोई बीच का दरमियानी कोई जरगा या कोई अदालत या कोई हम तीसरे चौथे बंदे को बुला लेते हैं कि जी आए, मेरा ये मुद्दा है, मुहतरमा का ये मुद्दा है। तो ऑलरेडी कोर्ट में चल रहे हैं ये मुद्दे, इन्हीं मुद्दों की बुनियाद पर सजाएं भी तो हुई हैं खटक साहब। मुझे कंप्लीट करने दे। जो हमारा 9 मई के हवाले से है वो यही है कि जुडिशरी जो है वो उसकी फ्री एंड फेयर इंक्वायरी करे, 9 मई की CCTV फुटेज को सामने लाएं,
देखिए 9 मई को तो इमरान खान साहब कैद में थे, वो तो अरेस्ट थे, तो जब वो खुद अरेस्ट थे 9 मई उन्होंने कैसे कराया? मतलब मैं रियासत के तहवील में मुझे पकड़ा हुआ है, मैं अरेस्ट हूँ, तो मैं कैसे बाहर जाके कहूंगा लोगों को कि तो जी आप यानी लोग आए, फिर आप लोग ऐसा करें? मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं इसे खटक साहब। एक तरफ माफ़ी का मुतालबा है, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब तो इन्वॉल्व ही नहीं थे, तो फिर ये कैसे माफ़ी, किस चीज़ की माफ़ी मांगे? ये खान साहब ऐसे खुद भी कह चुके हैं। बट जब आप लोगों ने चीज़ें नॉर्मलाइज करनी है, आपने इस्टेब्लिशमेंट से बात भी करनी है, इधर वे या तो आप अपना मुतालबा मनवा लें जो कि नज़र नहीं आ रहा, या फिर उनका मुतालबा मान लें। तो इन दोनों के बीच में जो आप एक मिड पॉइंट ढूंढने की कोशिश करें, आई एम सॉरी बट इट इज़ वेरी ब्लर टू मी राइट नाउ, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही कि वो मिड पॉइंट पे आप इस्टेब्लिशमेंट को कैसे लेकर आएंगे। देखिए हमारी यही कोशिश है कि जितने भी केसेस हैं वो अदालतों से हमें उसमें रिलीफ मिले, अदालती उसमें हक और सच का फिर फैसला इस्टेब्लिशमेंट दे। से बात करने की जरूरत ही नहीं है खटक साहब। देखिए एस्टेब्लिशमेंट से अगर हमने बात करनी है या कम कर रहे थे, तो हम तो पाकिस्तान की में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए कर रहे थे। जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी आएगी, हम तो पाकिस्तान के लिए बातचीत करना चाह रहे थे, हम कोई अपने जात के लिए तो नहीं कर रहे। इमरान खान साहब तो पिछले 2 साल से जेल में हैं। अच्छा, अगर उसको जेल में डाल के क्या आपके मसाइल कम हुए? चले लास्टली मुझे बताइएगा, शाह महमूद कुरैशी साहब की 2 ATC से जो है वो बरीयत हो गई है। अगर वो मुकम्मल तौर पे बरीयत हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, वाइस चेयरमैन भी हैं पार्टी के, आप लोग उनको कैसे देख रहे हैं? क्या वो पार्टी की बागडोर संभालेंगे? बिल्कुल, हमारे पार्टी के वाइस चेयरमैन हैं, उनको पहले से ही कह देना हक में रखा हुआ है। देखा, उनके ऊपर साइफर का जो केस था, फिर आपने देखा कि साइफर में इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब सरफरूख हुए। फिर जब अदालत ने उनसे सवाल जवाब की, पूछगछ की, तो उसके बाद तो साइफर का केस उड़ गया। अभी 9 मई में शाह महमूद कुरैशी साहब की जोजा बीमार थी, वो कराची में मौजूद थे, उस हॉस्पिटल में थे, और इधर इन्होंने 9 मई के केसेस में उनको नामजद कर दिया। तो शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर आएंगे तो पूरी पार्टी जो है वो उनको, हमारे वाइस चेयरमैन है, हम चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द रिहा हो ताकि पॉलिटिकल मामलात में पार्टी को आगे लेके जाएं। शाह महमूद कुरैशी साहब की जो शख्सियत है वो वैसी भी नरम मिजाज भी है, और वो हमें वो मसाइल हल करके दे सकते हैं कि शायद वो स्पेशलिटी किसी और के साथ ना हो। कह सकते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो एक रे ऑफ होप की तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शायद मदद कर सकते हैं। ठीक शो, बहुत शुक्रिया शाहिद खटक साहब, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।